बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करते हैं आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। ननकाना साहब से आपको बताते चले, सिटी मंडी मोड़ खुंडा से महर मुर्तजा पड़ियार की रिपोर्ट के मुताबिक ग्रीन एंड क्लीन पंजाब के वीएन कूड़ा क्रिकेट और गंदगी में तब्दील किया जा रहा है। टाउन कमेटी मोड़ खुंडा के तमाम मुलाजिमीन घर बैठे तनख्वाहें लेकर ख्वाब खरगोश के मजे ले रहे हैं। शहर भर में सेहत और सफाई के मामलात बदतरीन सूरत हाल इख्तियार कर चुके हैं। शहर भर में सेहत और सफाई के मामलात को मुसलसल नजरअंदाज करके अवाम में बीमारियों को फैलाने का सबब बन रहे हैं। अक्सर मोहल्लों में सफाई करने वाले टाउन कमेटी वर्कर्स बिल्कुल नहीं आते, जिससे कूड़ा क्रिकेट, गंदे सीवरेज के पानी से ताफुन और बदबू अवाम के लिए मुसलसल दर्द-ए-सर बन चुके हैं। कमेटी के फराइज में शामिल भी है कि वो टाउन कमेटी की हदूद में गंदगी की बढ़ती हुई शरह को कंट्रोल करने के लिए खुद रोड्स का विजिट करें और इन्हें असल हालात का इल्म हो सके कि शहर में सेहत और सफाई के मामलात इतने बिगाड़ का शिकार क्यों हो चुके हैं। अहले इलाका की अपील है कि मोड़ खुंडा मेन रोड अंदरूनी आबादी में गंदगी, कूड़ा क्रिकेट और सीवरेज का निजाम दरहम बरहम और जगह जगह हर तरफ गंदगी, कचरे, कूड़ा क्रिकेट का राज है। जब तक तरजीही बुनियादों पर सफाई नहीं हो जाती, इलाके में हालात अबतर ही नजर आएंगे। डीसी ननकाना से नोटिस लेने की अपील। मरियम नवाज के ट्वीट पर आलिया हमजा का रद्द अमल। मैट्रिक फेल जाहलों की नानी कौन सी डिक्शनरी पढ़ती हैं? मरियम बीबी शक्ल की बजाय दिमाग की छोटी सी सर्जरी करवा ले। लीडर और गिद्दड़ में फर्क जान पाती। गिद्दड़ वही जो बेटी के जरिए डील करके बेटी को मुल्क में छोड़कर लंदन भाग जाए, बेटी भी वो जिसके पास ब्लैकमेलिंग मटेरियल हो। गिद्दड़ वो डर की वजह से अपनी माँ और बेगम के जनाजे में शिरकत ना करे। लीडर एक ही जो गोलियां खाने के बाद अपने मुल्क और अपने घर के अंदर अपने अवाम के लिए बैठा हुआ है। भले तुम उल्टी लटक जाओ, चीखो चिल्लाओ, अपना गला फाड़ो, अवाम को जिद है कि तुम्हारी इमरान खान को गिरफ्तार करने की ख्वाहिश कभी हम पूरी नहीं होने देंगे। इस्लामाबाद से ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया है कि ऐसे मामलात जहां खवातीन पर जुर्म करने का इल्जाम लगाया जाता है, जमानत एक उसूल के तौर पर दी जानी चाहिए और सिर्फ इस्तिस्ना के तौर पर इनकार कर दिया जाएगा। खवातीन मुलजिमीन वगैरह के मामलात में जैसा कि दफा 497(1) के पहले ज़ाब्ते में जिक्र किया गया है, जुर्म के ज़मरे से कतई नजर जमानत एक ही कायदे के तौर पर दी जानी है और इस तरीके से सिर्फ इस्तिस्ना के तौर पर इनकार कर दिया गया है, जैसा कि ये इन जराइम में मंजूर या इनकार किया जाता है जो ममानियत के अंदर नहीं आते। सेक्शन 497 CRPC के शिक जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह की तरफ से तहरीर करदा 9 सफ़ात के फैसले में कहा गया कि एक खातून की जानिब से दायर गिरफ्तारी के बाद जमानत की समाअत करते हुए इस पर अपने शौहर के कत्ल का इल्जाम था। फैसले में कहा गया कि वो इस्तिस्ना जो जमानत से इनकार का जवाब पेश करते हैं, अदालत के मुतअद्दिद फैसलों से भी अच्छी तरह से तयशुदा है। अगर वो जमानत पर रिहा हो जाएं तो मुलजिमान का मुकदमा इम्कान है से बचने के लिए फरार, इस्तिगासा, दो होना, शवाहिद के साथ छेड़छाड़ करना या इस्तिगासा के गवाहों को मुतासर करने के लिए इंसाफ की राह में रुकावट, जुर्म को 3 डालना और दोहराना। आगे बढ़ेंगे। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक ये तरक्कियां वजीर आजम शहबाज शरीफ की जेर सदारत आला इख्तियाराती सिलेक्शन बोर्ड के 27वें इजलास के दौरान की गई। इंफॉर्मेशन ग्रुप से शाहिरा शाहिद को ग्रेड 22 में तरक्की दे दी गई। इस वक्त वो इतलात और नशरियात के सेक्रेटरी के तौर पर अपने फराइज सर अंजाम दे रही थी। सिलेक्शन बोर्ड ने पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव ग्रुप के 10 अफसरान को ग्रेड 21 से 22 तरक्की देने की मंजूरी भी दी। इनमें अहमद हनीफ, औरकजई, यूसुफ खां, मोहसन मुश्ताक, चांदना, साजिद सिद्दीक, कैप्टन रिटायर्ड सईद अहमद, आरिफ अनवर बलोच, अवैस मंजूर समरा, अली शेर, सैयद अली मुर्तजा और वसीम मुख्तार चौधरी शामिल हैं। पुलिस लाइंस हेडक्वार्टर्स में शहीद इंस्पेक्टर मियां इमरान अब्बास की दूसरी बरसी। ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक आरपीओ सैयद खुरम अली, सीपीओ सैयद खालिद महमूद हमदानी, एसएसपी इन्वेस्टिगेशन, एसपी हेडक्वार्टर्स और दीगर अफसरान की शिरकत। मीडिया नुमाइंदगान, सिविल सोसाइटी के अफराद की भी कसीर तादाद में शिरकत। इमरान अब्बास से शहीद की वालिदा, अहलिया और बच्चों से मिले, बच्चों से प्यार किया और बातचीत की। शोहदा पुलिस हमारा फख्र हैं, जिनकी अजीम कुर्बानियां नाकाबिले फरामोश हैं। शोहदा पुलिस की लाजवाल कुर्बानियों का कर्ज हम कभी नहीं उतार सकते। इंस्पेक्टर इमरान अब्बास शहीद रावलपिंडी पुलिस का फख्र हैं। इमरान अब्बास शहीद ने अपने शहीद वालिद के नक्शे कदम पर चलते हुए ईमानदारी और बहादुरी की मिसाल कायम की। इस्लामाबाद से ब्यूरो चीफ मलिक नदीम की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान के बात करने पर आमादगी जाहिर करने के बयान के जवाब में वजीर इत्तलात मरियम औरंगजेब ने हफ्ते के रोज कहा है कि पीटीआई के सरबराह एनआरओ की भीख मांग रहे हैं। उन्होंने साबिक वजीर आजम के खिलाफ जारी तोशाखाना रेफरेंस का हवाला देते हुए मजीद कहा कि कोई भी चोर से मुज़ाकरात नहीं करना चाहता। प्रीमियरशिप के बाद के बयाने पर तनकीद करते हुए साबिक वजीर आजम ने पूछा कि वो इन लोगों के साथ बैठना चाहते हैं जो इम्पोर्टेड के पीछे हैं। क्या आप इन लोगों से बात करना चाहते हैं जिन्होंने आप पर हमला किया या आपको आला ओहदे से हटाया? उसने पूछा। उन्होंने पीटीआई के सरबराह पर इल्जाम आयद करते हुए कहा कि वो ऑल के ट्रस्टी को बचाने के लिए समझौता करना चाहते हैं। सिब्बी का सालाना 3 रोजा सकाफती मेला मुआशिया वास्पा अपनी
تمام تر رعنائیوں کے ساتھ جاری ہے۔ میلے کا دوسرا روز خواتین اور بچوں کے لیے مختص کیا گیا، جس میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تفصیلات دیکھتے ہیں نمائندہ خرم شہزاد کی اس رپورٹ میں۔ سبی کا سالانہ ثقافتی میلہ مویشیاں و اسپا اپنی خوبصورت رنگوں اور مختلف تقریبات کے ساتھ جاری ہے۔ سبی میلے کا دوسرا روز خواتین اور بچوں کے لیے مختص کیا گیا۔ میلے میں خواتین اور بچوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ سبی میلے کے دوسرے روز کی مہمان خاص پارلیمانی سیکرٹری مہجبین شیران تھی۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ سبی میلہ جو یہاں پہ جو ایک روایتی میلہ ہے اور ہر سال سبی میں لگتا ہے، جو آج ان کا سیکنڈ ڈے ہے اور جو ہے آج خواتین کا دن ہے، تو میں سمجھتی ہوں کہ بہت زبردست، بہت اچھا ایک پلیٹ فارم ہے۔ یہاں پہ جو ہے لوگ دور دراز علاقوں سے اپنے مال مویشی لے کے آتے ہیں، اپنا جو ان کا مختلف ڈپارٹمنٹس کے ابھی جو ہے اس سال ہم دیکھیں گے لگے ہوئے ہیں، اور جو اسپیشلی خواتین کے لیے انہوں نے ایک اچھا میں سمجھتی ہوں کہ بہت زبردست چیز ہے کہ ایک پورا دن سبی میلہ کا خواتین کے نام پہ کیا ہوا ہے۔ تو یہ ایک بہت اچھی چیز ہے ہماری خواتین کے لیے، اور جو ہے ان کو ایک اچھا اپرچونٹی ملا ہے اپنے ہنر کو، اپنے ٹیلنٹ کو آگے لے آئیں۔ اور جو ہے یہاں پہ، اور میں دیکھ رہی تھی کہ ماشاءاللہ ہماری خواتین جو ہیں، باہر ہم دیکھتے ہیں کہ عموماً کہ بلوچستان کی خواتین کی جب بات ہوتی ہے تو وہ سمجھتے ہیں کہ ان کی خواتین کو اجازت نہیں ہے، بہت ساری چیزوں میں وہ پارٹیسپیٹ نہیں کرتے ہیں۔ یہاں آج ہماری خواتین نے اس چیز کو غلط ثابت کر کے دکھا دیا۔ لیڈی شو کے موقع پر خواتین اور بچوں نے خوب انجوائے کیا۔ بچوں اور خواتین کا کہنا تھا کہ سبی میلے کا ہم بے صبری سے انتظار کرتے ہیں اور خوب موج مستی بھی کرتے ہیں۔ لوگوں نے واقعی میں ریلی میں بہت انجوائے کیا ہے، کیونکہ ہمیں پورا سال جتنا انتظار رہتا ہے وہ سارا ہم نے پوری کسر نکال لی اس بار، اور اس بار انجوائے اس لیے زیادہ کیا کیونکہ لیڈیز کا رش کم تھا، تو اور بھی زیادہ گھومنے پھرنے میں مزہ آیا ہے۔ تو یہ آپ ضلعی انتظامیہ کیا کہنا چاہیں گی، کیونکہ یہ سال میں ایک بار ہوتا ہے، اگر مجھے موقع ملے نا تو میں ان کو یہ کہنا چاہوں گی کہ یہ سال میں 2 بار ضرور کیا کرے، تاکہ لیڈیز کو گھومنے پھرنے کا، انجوائے کرنے کا بہت زیادہ موقع مل سکے۔ یہ مجھے بہت اچھا لگا، ہم اسے بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ یہاں جھولے ہیں اور ہم نے بہت سی چیزیں کھائی، چاٹ وغیرہ، آئس کریم وغیرہ، یہاں بہت مزہ آ رہا ہے۔ سبی میلہ تھا، ہم سبی میلے میں آئے، ہم نے بہت انجوائے کیا، ہم نے گنے کا جوس پیا، آئس کریم کھائی، بہت انجوائے کیا، بہت مزہ آیا۔ تو میرے کو بہت مزہ آ رہا ہے، ہم لوگ یہاں انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں، ہم لوگ نے بہت سی چیزیں کھائی ہیں، انجوائے کرنے کے لیے آئے ہیں، تو ایسی باتیں انجوائے کیا ہے۔ ہم لوگ نے چاٹ کھائی ہیں، سموسے کھائے ہیں، ٹکے کھائے ہیں، ہمیں بہت مزہ آتا ہے یہاں۔ یہ ہر سال ہوتا ہے اور اس دفعہ بھی ہوا ہے، ہم ہر سال انجوائے کرنے کے لیے آتے ہیں۔ میلے کو خاص کر کے آپ یہ بتائیں کہ لیڈی شو کو آپ کس طریقے سے انجوائے کر رہی ہیں؟ ہم یہاں پہ بہت انجوائے کریں، اور ہم لوگ اسٹیڈیم جا رہے ہیں، جرگاہ ہال جا رہے ہیں نائٹ شو پہ، اور یہاں پہ ہم بہت مزہ کر رہے ہیں۔ آج لیڈیز شو ہے، وہاں پہ اسٹالز لگے ہیں، جھولے لگے ہیں، ہم نے جھولے کھائے اور خریداری کی، بہت مزہ آیا ہے یہاں پہ، اور یہاں پہ ہم نے بہت سی چیزیں کھائی ہے، بہت سی چیزیں کری، اور یہاں پہ بہت مزہ آ رہا ہے۔ آپ لوگ بھی یہاں پہ آئیں اور انجوائے کریں۔ بہت اچھے سے انجوائے کیا ہے ہم نے، بہت اچھا لگ رہا ہے ہمیں، گھومنے پھرنے میں بہت مزہ آ رہا ہے۔ آپ لوگ بھی آئے ہمارے ساتھ، گھومے پھرے، مزہ آتا ہے۔ سبی میلہ سب سے مشہور ہوتا ہے۔ تو آپ اس میلے کو سال بھر کے لیے انتظار کرتی ہیں؟ جی ہاں، کیوں نہیں کرتے ہیں، سال بھر کے لیے اتنا انتظار کرتے ہیں، ایک دن آتا ہے وہ بھی لیڈیز شو، تو مزہ تو آئے گا نا اس میں۔ ہم نے یہاں پہ بہت انجوائے کیا ہے، بہت کچھ کھایا ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ہر سال ایسا میلہ ہوتا رہے یہاں پہ سبی میں، اور میلے کو تھوڑا سا بڑھا دیا جائے۔ ضلعی انتظامیہ کی اور محکمہ پولیس کی جانب سے میلے میں سیکورٹی کے فل پروف انتظامات بھی کیے گئے تھے۔ انتظامیہ کی جانب سے داخلی راستوں پر واک تھرو گیٹ نصب کیے گئے تھے، جن سے داخلے کی اجازت دی جا رہی تھی۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، آن نیوز سبی بلوچستان۔ سبی کا تاریخی سہ روزہ میلہ مویشیاں واسپا سردار چاکر خان اسٹیڈیم میں اختتام پذیر ہوا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خصوصی وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو تھے۔ مزید دیکھتے ہیں سبی سے خرم شہزاد کی یہ رپورٹ۔ سبی کا 3 روزہ تاریخی میلہ مویشیاں واسپا اپنی رنگا رنگ تقریبات کے ساتھ سردار چاکر خان ڈومکی اسٹیڈیم میں آج اختتام پذیر ہو گیا۔ اختتامی تقریب کے مہمان خاص صوبائی وزیر داخلہ میر ضیاء لانگو تھے۔ مہمانوں کی آمد پر چھوٹے بچوں نے پھول پیش کیے۔ تقریب کے آغاز میں قومی ترانہ پیش کیا گیا، جس کے بعد وزیر داخلہ بلوچستان ضیاء لانگو کا سبی میلہ کی اختتامی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ سبی میلے کی اپنی ایک
تاریخی اہمیت ہے۔ سبی میلہ امن اور اتحاد کا پیغام دیتا ہے۔ میلہ ہزاروں سالوں پر محیط بلوچ قوم کی ثقافت کی عکاسی ہے۔ مقامی زبانوں کی ترقی کے لیے حکومت اقدامات اٹھا رہی ہے۔ جو قومیں اپنی ثقافت کو زندہ رکھتی ہیں وہ ترقی کرتی ہیں۔ میلہ امن اور خوشی کا پیغام دیتا ہے۔ 135ویں سالانہ سبی میلہ 2023 کا اختتامی تقریب میں پاک فوج، FC، پولیس اور اسکول کی طلباء کی جانب سے بینڈ دستوں نے سلامی دی۔ مختلف اسکول کے طلباء کی جانب سے ریم جم شو، جانوروں کی نمائش و پریڈ، گرل گائیڈ کی بچیوں کی جانب سے ملی نغمہ جیوے جیوے پاکستان اور ڈھول کی تھاپ پر گھوڑا ڈانس نے شائقین کے دل جیت لیے۔ جس جانور کو آپ سکھاتے ہیں تو جس لے میں جانور ہوتا ہے آپ دوسری لے میں آ جاتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر آنے والے مہمانوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین محمد ایان بلوچ کے ساتھ رپورٹر خرم شہزاد، آن نیوز سبی بلوچستان۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، نواز لیگ کے مرکزی نائب صدر وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے کہا ہے کہ اس وقت سیاست سے زیادہ ریاست بچانے کے لیے قومی سیاسی قیادت کو کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ انتخابات سے زیادہ ضروری ملکی معیشت کی بحالی اور استحکام ہے۔ نواز لیگ عدالتی فیصلوں کا احترام کرتی ہے، مگر سپریم کورٹ کے جن جج صاحبان نے اختلافی نوٹ دیا ہے انہیں بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ عدالتی فیصلوں سے عمران خان کو جس طرح ریلیف دیا جا رہا ہے اس پر قوم پریشانی کا شکار ہے۔ ماضی میں عدالتی فیصلوں کے لیے نواز شریف کو نااہل قرار دے کر جس طرح ملک کو اندھیروں کی طرف دھکیلا گیا، آج اس کا بھی ازالہ کرنے کی ضرورت ہے۔ عمران خان جن کرداروں کو بے نقاب کر رہے ہیں اس سے یہ بھی ثابت ہو گیا کہ وہ خود بھی ماضی میں ہونے والی سازش کا حصہ رہے۔ مریم نواز کی شیخ پورہ آمد کے موقع پر ان کا تاریخی استقبال ثابت کر دے گا کہ شیخ پورہ آج بھی نواز لیگ کا گڑھ ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے مرکزی انجمن تاجران کے صدر میاں ذیشان پرویز کی طرف سے منعقدہ تاجر ورکرز کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر نواز لیگ کے سٹی جنرل سیکریٹری میاں رفاقت علی، مرکزی انجمن تاجران کے جنرل سیکریٹری ملک پرویز، اقبال احمد خورشید چودھری، شیخ عظیم، شیخ محمد یعقوب بگا چودھری، امیر حسن فاروق احمد شیخ، رانا محمد عمران سمیت دیگر موجود تھے۔ بعد ازاں وفاقی وزیر میاں جاوید لطیف نے دیگر پارٹی رہنماؤں اور تاجر برادری کے ہمراہ میاں ذیشان پرویز کے دفتر کا بھی افتتاح کیا۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، مرکزی انجمن تاجران اور انجمن تاجران گلہ منڈی کے صدر امجد علی نذیر بٹ نے کہا ہے کہ پاکستان اور اس کے ایٹمی پلان پر بیرونی دباؤ انتہائی ناقابل برداشت ہے اور یہ دباؤ سراسر پاکستان کے اندرونی اور دینی معاملات میں کھلی مداخلت ہے جو بین الاقوامی قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے۔ غیور عوام آئین کی اسلامی دفعات اور ایٹمی پلان پر کسی بیرونی دباؤ کو ہرگز قبول نہیں کرے گی اور نہ ہی کسی کو ڈکٹیشن لینے کی اجازت دے گی۔ قوم اسلام اور ایٹمی پروگرام کا دفاع ہر صورت میں کرے گی۔ انہوں نے کہا کہ اسلامی ایٹم بم دشمن قوتوں کو ہضم نہیں ہو رہا اور مسلم دنیا کی پہلی ایٹمی قوت پاکستان عالم کفر کی آنکھ کا کانٹا بن چکا۔ یہودی اور بھارتی لابی مسلسل پاکستان کے ایٹمی پروگرامز کے خلاف سازشوں میں مصروف ہے جو اسلام پسند اور محب وطن قوتوں کے لیے انتہائی لمحہ فکریہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے دین اور ثقافت سے روایات پر مسلسل حملے ہو رہے ہیں۔ اسلامیہ جمہوریہ پاکستان میں اسلام و پاکستان کے خلاف کسی قسم کی غیر شرعی غیر اخلاقی پروگراموں کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ عورت مارچ کے نام پر عورتوں کو رسوا کرنے کے لیے میرا جسم میری مرضی کے نام پر کرائے کی آنٹیاں حاصل کرنے اور اسلام و پاکستان کے ساتھ ساتھ دینی اور معاشرتی اور اخلاقی روایات کو اپنے پاؤں تلے روند کر غیر ملکی ایجنڈے کو پورا کیا جا رہا ہے۔ ہمارے سیاستدانوں، حکمرانوں اور سیاسی جماعتوں رہنماؤں کے اس سلسلے میں خاموشی سمجھ سے بالاتر ہے اور نظریہ پاکستان اور اسلام سے غداری کے مترادف ہے۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی نائب صدر چودھری اظہر محمود ورک نے کہا ہے کہ عمران خان آئین کی بالادستی کی باتیں کر کے اپنی آئین شکنی چھپا نہیں سکتے۔ پولیس کو گرفتاری دینے کی بجائے زمان پارک سے فرار ہو کر عمران خان نے اپنی بکھلاہٹ اور گھبراہٹ واضح کر دی۔ عدالتی احکامات سے کوئی بالاتر نہیں۔ جو عدالتی احکامات کسی مظلوم کمزور کے لیے ہیں وہی احکامات مضبوط کے لیے بھی ہیں، لہٰذا عمران خان خود کو احتساب کے لیے پیش کرے تاکہ کرپشن کیسز کی انکوائری جلد مکمل ہو سکے۔ انہوں نے کہا کہ احتساب کا نعرہ لگانے والے پی ٹی آئی کی قیادت چیئرمین عمران خان سمیت تمام ہواری کرپشن میں ملوث ہیں جن سے لوٹی گئی قومی دولت واپس لینے کا وقت آ گیا، چاہے جتنے جتن کر لیں ان کا احتساب ہو کر رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ جب اسلام آباد پولیس سابق صدر آصف علی زرداری کو گرفتار کرنے کے لیے ان کی رہائش گاہ پر پہنچی تھی تو انہوں نے فرار ہونے کی بجائے قانون کا سامنا کیا اور فوری گرفتاری پیش کی تاکہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو سکے۔ الحمدللہ وہ تمام کیسز میں سرخرو ہوئے، حالانکہ بے بنیاد الزامات
इल्जामात की पादाश में इन्हें जेल की सोबतें बर्दाश्त करना पड़ी, मगर उन्होंने आईन और कानून की पासदारी को तरजीह दी और हर जबर खंदा पेशानी से बर्दाश्त। उन्होंने कहा कि गिरफ्तारी का सुनकर इमरान खान की टांगे कांपना शुरू हो जाती हैं। ये ऐसा नाम नेहाद सियासी लीडर है जो कारकुनों को जेलें भरने की कॉल देता है और खुद जेल जाने से शदीद खौफजदा है। शेखुपुरा से ही खबर है। तहरीक इंसाफ के जिले एडिशनल जनरल सेक्रेटरी चौधरी फैजुर रसूल गुज्जर ने कहा है कि मौजूदा हुकूमत ने होशरुबा महंगाई करके गरीब आदमी की कमर तोड़ दी। गैस, मुल्क में बिजली, पेट्रोल और अशिया खुर्दोनोश की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। कारोबारी तबका भी सख्त मुश्किलात से दुचार है और हुक्मरानों को अवाम की बजाय अपने केसेस खत्म करवाने और इक्तदार को तूल देने की फिक्र लाहक है, जिसकी खातिर वो आईनों, कानून और जमहूरी इक़्तिदार की धज्जियां उड़ा रहे हैं। उन्होंने कहा कि महंगाई की वजह से लोग खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं। महंगाई ने अवाम को जिंदा दरगोर कर दिया, मगर वजीर खजाना को पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क नजर आ रहा है। हुक्मरानों को एहसास ही नहीं कि अवाम कितनी अजियत में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। उन्होंने कहा कि हुक्मरानों की ढिठाई और बेहिसी का कोई मुकाबला नहीं। करप्शन ने मुल्क को जड़ों से खोखला कर दिया। हुक्मरानों के पास महज जुबानी जमा खर्च के सिवा कुछ नहीं। उन्होंने कहा कि हुक्मरानों की कारकर्दगी इश्तिहारात तक महदूद रह गई है। जो हुक्मरान अवाम को रिलीफ फराहम नहीं कर सके, इन्हें इक़्तिदार पर मुसल्लत रहने का कोई हक हासिल नहीं। जब से PDM की हुकूमत आई है, बेयकीनी और अफरा तफरी की फिजा ने आम आदमी को कहीं का न छोड़ा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को इमरान खान की क़यादत में ही बहरानों से निकाला जा सकता है। PTI मुल्क की सबसे बड़ी सियासी जमात है। इस हुकूमत की रुखसती तक तहरीक इंसाफ की अवामी जिद्दोजहद जारी रहेगी। पाकिस्तान के क़याम के लिए कुर्बानियां देने वाले अवाम इमरान खान के हाथ मजबूत करेंगे। कौम इमरान खान को फिर से वज़ीर आज़म बनाने का फैसला कर चुकी। वो नेक नियत सियासतदान और कौम के सच्चे खैर ख्वाह हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून PP 137 के सीनियर नायब सदर और साबिक मेंबर जिला कौंसिल हाजी तारक महमूद डोगर ने कहा है कि हमें फख्र है कि हम सब पाकिस्तान की खालिक जमात मुस्लिम लीग का हिस्सा हैं और अपने कायद मियां नवाज शरीफ के VN की तकमील के लिए उनकी बेटी मोहतरमा मरियम नवाज की जारी जिद्दोजहद में शाना बिशाना है। मरियम नवाज की 14 मार्च को शेखुपुरा आमद पर वफाकी वजीर राना तनवीर हुसैन की क़यादत में इनका शानदार इस्तकबाल किया जाएगा, जिसकी तैयारियां मुकम्मल कर ली गई। उन्होंने कहा कि पार्टी वर्कर्स का जोश खरोश काबिल दीदनी है और वो अपनी कायद मोहतरमा नवाज शरीफ की आमद का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। शेखुपुरा की आवाम 14 मार्च को साबित कर देगी कि वो राना तनवीर हुसैन की क़यादत में पार्टी कायदीन के साथ खड़ी है और शेखुपुरा आज भी नवाज लीग का गढ़ है। उन्होंने कहा कि नून लीग PDM में शामिल जमातों के साथ मिलकर मुश्किल हालात में पाकिस्तान को संभालने के लिए आगे बढ़ी और रियासत को बचाने के लिए अपनी सियासत को दांव पर लगाया और इंशाल्लाह जल्द मुल्क अपने पांव पर खड़ा होगा। इमरानी हुकूमत ने अपने 4.5 साल दौर में पाकिस्तान को तबाही के दहाने पर ला खड़ा किया, जिसका खमियाजा आवाम को महंगाई की सूरत में भुगतना पड़ रहा है। उन्होंने कहा कि हम इलेक्शन के लिए बिल्कुल तैयार हैं और हमने कैंपेन भी शुरू कर रखी है। तहरीक इंसाफ का हर मैदान में मुकाबला करेंगे और इनका भयानक चेहरा अवाम में बेनकाब करते रहेंगे। शेखुपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ताजर विंग के जिले रहनुमा चौधरी जवार हुसैन घुम्मन ने कहा है कि इम्पोर्टेड हुकूमत की इमरान खान के खिलाफ जारी मजमूम साजिशें काबिल कबूल नहीं। अगर इमरान खान की जान को कोई खतरा लाहक हुआ तो नताइज के जिम्मेदारान खुद हुक्मरान होंगे। कौम इन्हें कभी माफ नहीं करेगी और इनसे हर जबर का हिसाब लिया जाएगा। हुक्मरान होश के नाखून लें और अपने इक़्तिदार को तूल देने की खातिर इमरान खान के खिलाफ जारहाना अज़ाइम के इर्तिकाब से बाज रहे। उन्होंने कहा कि हुक्मरानों ने मुल्क और मईशत को डुबो दिया। उनका वाहिद मकसद मुल्क में फसादात करवाना है ताकि इंतखाबात मुलतवी हो जाए, मगर PTI इनकी कोई साजिश कामयाब नहीं होने देगी। इंतखाबात के इनेकाद की राह में कोई रुकावट पैदा नहीं होने दी जाएगी। अदलिया के फैसलों का एहतराम करते हुए आइन की रूह से इंतखाबात का इनेकाद लाजमी है, जिसमें कोई ताखीर काबिल कबूल नहीं। उन्होंने कहा कि अवाम के जख्मों पर नमक पाशी की बजाय मरहम रखने की जरूरत है। मुल्क इस वक्त सियासी और मुआशी बहरान और दूसरे मसाइल से दुचार है। मुल्क को इस वक्त सिक्योरिटी चैलेंजेस भी दरपेश हैं, लिहाजा तमाम दरपेश मसाइलों बहरान से छुटकारे के लिए इंतखाबात का इनेकाद यकीनी बनाया जाए ताकि अवाम की मुंतखब करदा हुकूमत अवामी मसाइल का तदारुक कर सके। थाना घक्कड़ मंडी पुलिस की पतंगबाजों के खिलाफ कार्रवाई, 20 पतंगबाज गिरफ्तार कर लिए। SHO थाना घक्कड़ इरफान मुनव्वर भिंडर ने पतंगबाजी पर कंट्रोल करते हुए इलाका थाना घक्कड़ से 20 पतंगबाजों को गिरफ्तार करके 1600 पतंगे और 24 केमिकल डोरें बरामद कर ली। वजीराबाद से जमशेद शहजाद की रिपोर्ट के मुताबिक SHO ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पतंगबाजी एक ऐसा मकरूह शुगल है जिससे बहुत सी कीमती और मासूम जानों का ज़िया हुआ है और कई मासूम बच्चे जालिम कातिल डोर से अपने गले कटवा बैठे हैं। बहुत सी माएं अपने बच्चों को गंवा बैठी और बहुत से खानदान उजड़ चुके। पतंग बनाने वाले, पतंग फरोख्त करने वाले और पतंग उड़ाने वाले किसी रियायत के मुस्तहिक नहीं। इनके खिलाफ बिला तफरीक सख्त से सख्त कार्रवाइयां जारी रखी जाएंगी। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद न्यूज और अपडेट्स के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज।